अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। जन्नत के पत्ते नोवेल की ये 79 एपिसोड है। चलिए शुरू करते हैं। आशियाना की फैमिली और फातेह उनको सी ऑफ करने आशियाना के सहन में खड़े थे। इतने दिन यूँ लग रहा था कि वो होटल में नहीं बल्कि किसी के घर में ठहरे हुए हों। अब एक एक को खुदा हाफिज़ कहना, मिसिस सोना और पनार के गले लग कर दोबारा आने का बेयकीन खोखला वादा करना सब बहुत उदास करने वाला था। उसकी आंखें बार बार भर रही थीं। तुर्की में अगर उसने बहुत कुछ खोया था तो बहुत कुछ पाया भी था। कभी जो वो सोदो ज़िया का हिसाब करने बैठेगी तो पाने वाला पलड़ा शायद भारी लगे। जिहान ने बहारे के सारे कागजात उसे पहुंचा दिए थे, अलबत्ता अंकारा में वो खुद उन्हें नहीं मिला था। हया ने उसे एयरपोर्ट पे सी ऑफ करना था और तेहरान में उसकी बहन ने रिसीव कर लेना था। बहारे एयरपोर्ट पे आखिरी वक्त तक दाखिली अहाते को देखती रही थी। शायद वो आ जाए। वो नहीं आएगा बहारे। उसने कहा था कि वो नहीं आ सकेगा। बहारे की आंखें डुबडुबा गईं। बस पस मंज़र में ऐलान होने लगा था। अब उन दोनों को अलग होना था। क्या हम फिर कभी नहीं मिलेंगे हया? उसकी बात पे हया ने गहरी सांस भरी और बहारे के सामने पंजों के बल बैठी, फिर उसके दोनों हाथ थाम कर कहने लगी, बहारे गुल, ज़िंदगी में इंसान को हर चीज़ वैसे नहीं मिलती जैसे उसने सोची होती है। सब हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हो सकता और जो हम कहते और सोचते हैं वो तो कभी नहीं होता। पहले हमने सोचा था कि हम एक दूसरे से राब्ते में रहेंगे, मगर ये नहीं हो सका और अब हम सोच रहे हैं कि हम कभी दोबारा मिल नहीं पाएंगे, तो हो सकता है कि ये भी ना हो। उसके हाथ में अपने छोटे छोटे हाथ दिए खड़ी बहारे इस बार बहुत चौंकी। फिर एक अनोखी सी चमक उसके चेहरे पे उमड़ आई। हाँ बहारे, हो सकता है ज़िंदगी के किसी मोड़ पे, किसी शॉपिंग मॉल में, किसी रेस्टोरेंट में, किसी फ़्लाइट के दौरान हम कई साल बाद अचानक से एक दूसरे से टकरा जाएं। ज़िंदगी में सब कुछ मुमकिन होता है। हाँ वाकई। मगर फिर उसका चेहरा ज़रा सा बुझा। लेकिन मैं तुम्हें कैसे पहचानूंगी? तुम तो निकाब करती हो। अगर कुदरत ने कभी हमें किसी नामुमकिन कंडीशन में आमने सामने कर दिया तो वो पहचान भी करवा देगी। अब के बहारे खिलकर मुस्कुराई। बहुत देर बाद उसने बहारे के मासूम उदास चेहरे पे मुस्कुराहट देखी थी। हया सुलेमान, बहारे गुल तुमसे बहुत प्यार करती है। उसने बारी बारी हया के दोनों रुखसार नकाब के ऊपर से चूमे और फिर बहारे गुल चली गई। जिंदगी का एक बाब ठक से बंद हुआ। जिहान की जॉब का उसूल था कि एक असाइनमेंट के लिए उन ताल्लुकात की ज़रूरत पड़े तो उनको फिर से बेहाल किया जा सकता है। बस एक मुहिम सी उम्मीद थी, वो भी कि शायद फिर कभी वो चारों इकट्ठे हो सकें, मगर बहुत मुहिम, जैसे तेज़ आंधी में टिमटिमाती मोमबत्ती का शोला। खिड़की से छनकर आती रोशनी किताब के सफ़ों पे पड़ रही थी जो उसने अपने सामने फैला रखी थी। वो अल्फाज पे निगाहें मरकूज़ किए हुए थी भी उनको नहीं पढ़ पा रही थी। जहन कहीं और था। दिल पर अजीब उदासी सी छाई हुई थी। जब तक बहारें वापस ना आ जाती वो यूं ही अफसुदा रहती। ये वो वजह थी जिससे वो खुद को बहलाती रहती थी कि हाँ, ये उदासी सिर्फ बहारे की वजह सी है। मगर वो जानती थी कि जब वो आ जाएगी तो भी ये अफसुर्दा रहेगी। बस तब बहाना ख़त्म हो जाएगा। खिड़की की जाली से हवा का तेज़ झोंका
آیا تو کتاب کے صفحے اس کے ہاتھ میں پھڑپڑانے لگے۔ اس کی زندگی کا ایک باب بھی کتاب کی اس صفحے کی مانند تھا جسے کسی نے بے دردی سے پھاڑ دیا ہو، یوں کہ کوئی نشان جلد سے لگا کاغذ کا کوئی ٹکڑا باقی نہ رہا ہو۔ عائشہ گل نے کتاب بند کر کے چارپائی پہ ڈال دی۔ اس کا دل کسی شے کے لیے نہیں چاہ رہا تھا۔ زندگی کا وہ باب، عبد الرحمن پاشا، ایک اجنبی جو ان کی زندگیوں میں آیا اور پھر ان کی پوری زندگی بن گیا۔ وہ کتنا اچھا اور سلجھا ہوا، ویل مینرڈ اور نفاست پسند آدمی تھا۔ اس کی ہر چیز پرفیکٹ تھی۔ وہ اس کے ساتھ بھی بہت اچھا تھا۔ جب عثمان نے اپنے بیٹے کا رشتہ پاکستان میں طے کر دیا اور سفیر ان سے ناراض ہو گیا تھا، تب بھی عبد الرحمن کے کہنے پہ ہی اس نے بار بار سفیر سے اس موضوع پہ بات کی۔ عبد الرحمن کو جب بھی کوئی خاص کام ہوتا وہ اس کے پاس آیا کرتا تھا، جیسے اس رات وہ حیا کو لے کر آیا تھا۔ اس رات تو وہ عبد الرحمن لگا ہی نہیں تھا، اتنا رف حلیہ، بے چین، مضطرب، بکھرا بکھرا سا۔ مگر جب اس رات کی صبح ہوئی تو وہ ہی پرانا والا عبد الرحمن بن گیا، بلکہ وہ بن گیا جو وہ اس تھپڑ کے بعد بنا تھا۔ اچھی لڑکیاں جلد بازی نہیں کرتی، مگر اس سے ہو گئی تھی۔ وہ تھپڑ اس کے اور عبد الرحمن کے درمیان ایک ایسی سرد دیوار بن گیا جسے وہ کبھی پار نہ سکی۔ اس نے عائشہ کو اس تھپڑ کے لیے معاف کبھی نہیں کیا تھا، اور اب تو وہ ان سے بہت دور جا چکا تھا۔ بہاریں آنے اور وہ خود، وہ سب اسے بھلا دیں گے کیا؟ پاشا بے تو اپنے کاموں میں مصروف سوتی سا آدمی تھا، مگر آنے، اس نے نگاہ اٹھا کر دیکھا، کمرے کے دوسرے کونے میں آنے بیٹھی سویٹر بن رہی تھی۔ پچھلے اور اس سے پچھلے دونوں سرما میں انہوں نے عبد الرحمن کے لیے سویٹر بنے تھے۔ اس دفعہ بھی وہ اپنی روٹین دہرا رہی تھیں۔ وہ دیکھتی تھی کہ کسی طرح آنے فون کی بیل، دروازے کی دستک اور ہر آہٹ پہ چونکتی، پھر عبد الرحمن کی خیر خبر نہ پا کر اپنے مایوسی سے اپنے کام کرنے لگتی۔ کیا وہ سب نارمل زندگی گزار پائیں گے؟ شاید ہاں، شاید نہیں، مگر ابھی اسے کیا کرنا ہے؟ بلاؤز کی جیب سے طے کیا کاغذ نکالا، اسے کھولا۔ یہ ترکی کی امانت ہے، کیا اسے لوٹا دینی چاہیے؟ اس نے گردن پھیر کر کیلنڈر کو دیکھا۔ آج ہفتہ تھا اور یہ معلومات اسے پرسوں یعنی پیر یا منگل کی درمیانی شب کے بارے میں تھی۔ اب صحیح وقت آن پہنچا تھا۔ وہ ایک فیصلے پہ پہنچ کر اٹھی اور اپنا پرس اٹھا لیا۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے فاصلے پہ وہ اپنے گھر سے بہت دور ایک پے فون پہ کھڑی تھی، کارڈ ڈال کر ایک نمبر ملا رہی تھی۔ دیکھ لو عبد الرحمن، عائشہ گل کیا کر سکتی ہے۔ ریسیور کان سے لگائے اس نے طے کیا ہوا کاغذ سامنے کھول کر رکھ لیا، ساتھ ہی کلائی پہ بندھی گھڑی دیکھی۔ ان کو اس کی کال ٹریس کرنے میں 9 سیکنڈ لگنے تھے۔ وہ اسی سیکنڈ بعد کال کاٹ دے گی۔ کال ملنے کے 10ویں سیکنڈ میں اس کا رابطہ موجود کمانڈر سے ہو گیا۔ میرے پاس آپ کے لیے بڑی ٹپ مخبری ہے۔ آپ کون ہیں اور کہاں سے بول رہی ہیں؟ بھاری آواز والے مرد نے کال لمبی کرنے کی کوشش کی تھی۔ جھوٹ بولنا نہیں چاہتی اور ظاہر ہے سچ بتاؤں گی نہیں۔ میرا وقت ضائع نہ کریں، وہ مخبری سنیں جو میرے پاس ہے۔ وہ تیزی سے بولی، 25 سیکنڈ۔
दिल था कि तेजी से धड़क रहा था। जी जी कहे दूसरी जानिब कॉल रिकॉर्ड की जाने लगी थी। रेडोलेट मंगल और पीर की दरमियानी शब के दिन 2 बजे के करीब कैलिस के 3 किलोमीटर तुर्की और शाम की सरहद को कोई क्रॉस करेगा। उसके बहुत से नाम हैं, मगर मैं आपको वो बताऊंगी जो आप जानते हैं। 40 सेकंड। कौन सी चौकी के करीब है? वो नोट कर रहे थे। आयशा जल्दी जल्दी वो तमाम चीज़ें दोहराने लगी जो उसने कागज़ पे लिख रखी थीं, छोटी छोटी बातें जो अहम थीं। इत्तला देने का शुक्रिया। क्या आपको यकीन है कि वो अपना प्रोग्राम नहीं बदलेगा? 21 सेकंड। नहीं, मरहबा। उसने खट से रिसीवर रखा और फिर दिल पे हाथ रखकर चंद गहरी सांसें अंदर उतारी। अल्लाह अल्लाह, उसने कर ही लिया। ये तो ज़रा भी मुश्किल नहीं था। अब वो आहिस्ता आहिस्ता सांस लेती अपने फूले तनफ्फुस को बहाल करने की कोशिश कर रही थी। दिल था कि बुरी तरह धड़क रहा था। अब्दुल रहमान, देखो आयशा गुल क्या कुछ कर सकती है। वो पलटी और सर झुकाए तेज चलती कैब इंस्ट्रक्ट की जानिब बढ़ी। उसे जल्द से जल्द घर पहुंचना था ताकि आने को शक ना हो। छत से खुली ग्रे स्पोर्ट कार कुशादा हाईवे पे दौड़ती जा रही थी। वो कोहनी दाई तरफ खिड़की पे टिकाए बंद मुट्ठी से गाल को सहारा दिए आंखें मूंदे कच्ची पक्की नींद में थी। गर्म हवा उसे सियाह स्कार्फ फड़फड़ा रहा था। दफातन कार को ज़रा सा झटका लगा तो उसका चेहरा आगे को लुढ़का, मगर अगले ही पल वो आंखें खोलकर संभल कर पीछे हो गई। सामने लंबी हाईवे के उफक पे सूरज तुलू हो रहा था। हवा में गर्मी की शिद्दत बढ़ गई थी। सड़क की दोनों अतराफ खुश्क और वीराना था। दूर पहाड़ थे। मैं सो गई थी? वो आंखें मलते जैसे खुद से पूछा। नहीं मादाम, आप कल रात से ड्राइव कर रही हैं। सो तो मैं रहा था। हया ने बाई जानिब देखा। जिहान दोनों हाथ स्टीयरिंग व्हील पर रखे ड्राइव कर रहा था। नीली जीन्स पे नीली शर्ट की आस्तीनें कोहनियों तक मोड़े, आंखों पे सियाह ग्लासेस लगाए जिससे आंख के करीब जख्म का निशान साफ नज़र आ रहा था। क्या हम कैलिस पहुंच गए? उसने गर्दन इधर उधर घुमाई। मोटरवे की अतराफ का मखसूस वीरान इलाका? नहीं, सो जाओ। जब पहुंच गए तो तुम्हें उठा दूंगा। हाँ। हया ने इस्बात में सर हिलाया और गर्दन सीट की पुश्त से टिका कर आंखें मूंद ली। जिहान ने निगाह उठाकर उसे देखा, फिर अफसोस से सर झटका। हया खानम, फ्रंट सीट पे बैठने के जो एथलेटिक्स अखलाकियात होते हैं उनमें दूसरा नंबर किस चीज़ का होता है? मैंने सीट बेल्ट पहन रखी है। बंद आंखों से कहते उसने हाथ से अपनी सीट बेल्ट को छूकर यकीन दहानी की। वो पहला असूल है। दूसरा, फ्रंट सीट पे सोने की ममानत के हवाले से है। नींद वैसे ही टूट गई थी। ऊपर से उसके तंज वो आंखें खोलकर पूरी तरह जाग कर सीधी हो गई। तुम्हारे मुंह से एथलीट्स का लफ्ज़ कितना खूबसूरत लगता है ना जिहान। क्यों? चंद एक बातों के अलावा मैं एक डिसेंट इंसान हूँ। वो बुरा मान गया। हया ने हैरानी से उसे देखा। थैंक यू वेरी मच जिहान सिकंदर, वरना मैं अनकरा से यहाँ तक यही सोचती रही हूँ कि ये कार तुम्हारी अपनी है या चोरी की।
जिहान ने एक खफा निगाह उस पर डाली। रेंट की है कहकर सामने देखने लगा। हम कैलिस कब पहुंचेंगे? ड्राइव तो मैं कर रहा हूँ, तुम तो सोती आई हो। फिर एक तो पता नहीं हर ड्राइव करने वाला ये क्यों समझता है कि उसके अलावा वो बाकी तमाम मुसाफिर थक नहीं सकते। और तुम्हारा पाँव तो नहीं दुख रहा? नहीं, ठीक है। और तुम्हारा सर दर्द? उसने फिर जहरियत से पर्दे में दिफा किया। मैं ठीक हूँ। हया ने चेहरा मोड़कर बगैर उसके चेहरे की जानिब देखा। आखिरी दफ़ा सच कब बोला था? अभी 10 सेकंड पहले, जब मैंने कहा कि मैं ठीक हूँ। वो जानती थी कि अगर उसके सर में दर्द हुआ तो भी वो नहीं बताएगा। चंद लम्हे खामोशी से गुजरे। बाहर चलती गर्म हवा के थपेड़ों के सिवा कोई आवाज़ सुनाई न देती थी। हम कैलिस कब पहुँचेंगे? उसने अब ज़रा उकता कर कोई तीसरी दफ़ा पूछा। 2 घंटे लगेंगे। मैंने नहीं कहा था कि तुम आओ। तुम खुद मिस्र थी। शिकायत तो नहीं कर रही, टाइम ही पूछ रही हूँ। कोई 17वें दफ़ा पूछ रही हो। वो बाकायदा बुरा मान गया था। और तुम तो कपाडोपिया देखने आई थी, फिर कैलिस आने की क्या ज़रूरत थी? मेरी मर्ज़ी। उसने बेनियाजी से शाने उचकाए। ये कह नहीं सकती थी कि वो उसे अकेला नहीं छोड़ना चाहती थी। उसे डर था कि कहीं वो उसे खो न दे। गाड़ी इसी तरह सुनसान सड़क पे दौड़ रही थी। शास व नादर ही आसपास अकाद का गाड़ी गुजर जाती, वरना हर तरफ सुनहरी सी खामोशी थी। हम कैलिस पे कहाँ रहेंगे? कभी कभी बहारे गुल बनने में कोई हर्ज नहीं होता। सो उसने एक और सवाल किया। एक सेफ हाउस है, रात वहीं रहेंगे। आज इतवार है, कल पीर का दिन भी वहीं गुजारेंगे। फिर कल रात मैं बॉर्डर पे चला जाऊंगा और परसों सुबह तुम इस्तांबुल चली जाओगी। फिर परसों रात तुम पाकिस्तान की फ़्लाइट ले लोगी। अब अगर कहती हो तो 31वें दफ़ा सारा प्लान बताऊं। इतनी बुरी लग रही हूँ तो ना लाते मुझे। तुमने एक दफ़ा भी मना नहीं किया और फ़ौरन राज़ी हो गए। तुम अंदर से खुद यही चाहते थे कि मैं तुम्हारे साथ आऊँ। वाओ, ये सुनकर मेरी आंखें भर आईं। जिहान ने मुस्कुराहट दबाकर सर झटका। वो यकीनन उसके सोने से बोर हो रहा था। अब चाहता था कि वो जाग जाए और जली कुटी ही सुनाए, मगर बोलती रहे। मगर मजाल है कि ये आदमी एतराफ़ कर ले। वो खफगी से मुंह मोड़े बाईं तरफ देखती रही। पाकिस्तान में ड्राइविंग सीट बाईं तरफ होती थी और तुर्की में दाई जानिब। सो वो जिहान के बाईं जानिब बैठी थी। सूरज अब पूरी तरह से निकल आया था। कल रात जब अंकारा में होटल से जिहान ने उसे पिक किया था, तब से अब तक वो हालत सफ़र में थे। वैसे अब बताओ, दुनिया का सबसे खूबसूरत शहर कौन सा है? वो अब उसे छेड़ रहा था। इस्लामाबाद। वो बेनियाजी से बोली। अच्छा। स्टीयरिंग व्हील घुमाते हुए जिहान ने इस्बात में सिर हिलाया। और हेलेन ऑफ ट्राय का जिक्र तो सुना होगा ना तुमने? हाँ, उसका यहाँ क्या जिक्र? वो दूर नज़र आते पहाड़ों को देखकर बोली। ट्राय का तारीखी शहर तुर्की में ही वाक़या है। हाँ, वो हेलेन ऑफ ट्राय की कहानी तुर्की की ही है। अच्छा। जिहान ने अपने तईन उसे मुतासिर करने की कोशिश की, मगर हया ने ज़रा असर नहीं लिया। वो अभी डीजे की दोस्त होने का हक अदा करना चाहती थी। जिहान कुछ देर दांत से लब दबाए कुछ सोचता रहा। फिर एकदम उसने गर्दन मोड़कर हया के उस तरफ दूर से नज़र आते पहाड़ों को देखा और एक मुस्कुराहट उसके लबों पे आ गई।
उस पहाड़ का नाम मालूम है तुम्हें? हया उसी तरफ देख रही थी, बस ज़रा से शाने उचकाए। नहीं, ये माउंट नमरूद है, कहकर हया के चेहरे के तासुरात देखे। अच्छा, वही बेनियाजी? नहीं, तुम नहीं समझी, ये माउंट नमरूद है। नमरूद को तो तुम जानती होगी। कौन? उसके लबों से फिसला। फिर उसे याद आया, तुर्कों के जो नाम ते पे ख़त्म होते थे वो हमारे यहाँ दाल पे ख़त्म होते थे। अहमद से बना अहमद, मौलूद से बना मौलूद, और नमरूद से बना नमरूद। बादशाह नमरूद, वो चौकी। हाँ, वही नमरूद। और ये वही पहाड़ है जहाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में उतारा था। अल्लाह अल्लाह, ये वो पहाड़ है? ये पहाड़ तुर्की में है? उसको हैरत का झटका सा लगा। वो सीधी हो बैठी। वो भूरा सा पहाड़ जो उनसे बहुत दूर था, काफ़ी देर से उसके साथ चला आ रहा था। ये था वो पहाड़। वो 5 माह से तुर्की में थी और उसे कभी पता नहीं चला कि वो सारा किस्सा आज के तुर्की में हुआ था। जिहान अपने मकसद में कामयाब होकर आसूदा सा मुस्कुराते हुए ड्राइव कर रहा था और वो अपना इस्लामाबाद भुलाए बिना पलक झपके उस पहाड़ को देख रही थी। वो 4000 साल पुराना किस्सा, वो जिसका जिक्र पुरानी किताबों में मिलता है, वो उस पहाड़ पे पेश आया था। बिल्कुल उसी पहाड़ पे जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जिन्हें यहूदी, ईसाई और मुसलमान सब अपना पैगंबर मानते हैं, उनको आग में डाला गया था। वो आग जो जला देती है, जो राख कर देती है, मगर वो आग उनके लिए गुलजार बन गई थी, नर्म गुलाबों की तरह। फिर हर किसी के पास कल्ब सलीम नहीं होता ना, और जाने उस सलीम दिल को हासिल करने के लिए पहले इंसान को कितना जलना पड़े, यहाँ तक कि आग उस पे असर करना छोड़ दे। हाँ, तपिश असर करना छोड़ देती है जब जल कर इंसान कुंदन बन जाता है। और फिर लोग पूछते हैं, आपको अबाया में गर्मी नहीं लगती? और हिजाबी लड़की हैरान होती है, गर्मी? कौन सी गर्मी? उसने बेइख्तियार बाजू के ऊपरी हिस्से को छुआ जहाँ दागे गए 3 हुरूफ आज भी वैसे ही थे, हु। वो कौन थी? हाँ, बहुत गुनहगार, बहुत गलतियाँ करने वाली ही सही, बहुत नाफरमान किस्म की मुसलमान ही सही, मगर सामने उस पहाड़ पे नक्श तहरीर से एक उम्मत होने का रिश्ता तो था ही। और ज़िंदगी में बाज़ लम्हे ऐसे होते हैं जब किसी मुसलमान को खून से उबलते जोश, बाजू पे गड़े होते रोंगटों और फर्त जज्बात में बहकती आँखों के साथ अपने मुसलमान होने पे फ़ख्र महसूस होता है। उसके लिए भी वो एक ऐसा ही लम्हा था। कैलिलेस करीब आया तो नमरूद दाग दूर होता गया, मगर उसका शहर अभी तक कायम था। जिहान बता रहा था कि नमरूद दाग पे नमरूद के बड़े बड़े मुजस्समे पड़े हैं, जिनके सर काट दिए गए हैं। अब वो कटे हुए सर पहाड़ों के कदमों में जा बजा पड़े हैं और सयाह उन पे स्टूल की तरह बैठकर तस्वीर बनवाते हैं। जो सर झुकते नहीं, इसी तरह काट दिए जाते हैं। चलो, वक्त इंसान से जो भी छीने, कम से कम इस बात का फैसला तो कर ही देता है कि कौन तारीख के दुरुस्त तरफ था और कौन गलत तरफ। कैलिलेस से ज़रा दूर वो एक गेस्ट हाउस पे रुके तो जिहान ने कहा कि वो इधर
قریبی اسٹور سے گفٹ لینا چاہتا ہے۔ کس کے لیے اس نے نہیں بتایا۔ یقیناً اپنے میزبانوں کے لیے۔ وہ بھی گاڑی سے نیچے اتر آئیں۔ اسٹور میں آ کر وہ پرفیوم والے ریک کی طرف چلا گیا۔ خالص زنانہ پرفیومز۔ اسے شبہ ہوا کہ وہ کسی لڑکی کے لیے شاپنگ کر رہا ہے۔ عجیب سا لگا۔ خیر، وہ میک اپ سیکشن میں کاسمیٹکس الٹ پلٹ کر کے دیکھنے لگی۔ پھر یاد آیا کہ کاجل خریدنا تھا۔ اس کا کاجل ختم ہو چکا تھا۔ اب استعمال بھی ذرا کم کرتی تھی۔ پتہ نہیں یہاں سے کیسا ملے۔ کاجل اسٹکس کی ٹوکری سے جیسے ہی اس نے ایک کاجل اٹھایا، ایک یاد چھم سے آنکھوں کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ ترکی آنے سے قبل وہ چند روز جب اس نے اور ڈی جے نے اکٹھی شاپنگ کی تھی، انہی میں سے ایک دن وہ ایک شاپ کے کاسمیٹک سیکشن میں کھڑی تھی۔ حیا، سب سے اچھا اور اعلیٰ میک اپ برانڈ کون سا ہے؟ اس نے لپ گلوس ہونٹوں پہ لگا کر چیک کرتی حیا کو ماہر تصور کر کے پوچھا تھا۔ میک، اس نے مصروف سے انداز میں جواب دیا۔ آہا، ڈی جے سیلز گرل کی طرف مڑی۔ ایک میک کا کاجل دکھائیں۔ سیلز گرل نے فوراً میک کا کاجل نکال کر سامنے کیا۔ خوبصورت ڈبی، جدید انداز۔ ڈی جے آنکھوں میں ستائش ابھری۔ کتنے کا ہے؟ اس نے الٹ پلٹ کر ڈبی دیکھتے ہوئے پوچھا۔ 800 روپے کا۔ ڈی جے کا منہ کھل گیا۔ یہ ایک 800 روپے کا ہے؟ سیلز گرل نے شائستگی سے اثبات میں سر ہلایا۔ ڈی جے نے ہاتھ میں پکڑے کاجل کو دیکھا اور پھر سیلز گرل کو، پھر حیا کی طرف ہو کر سرگوشی کی۔ بی پاکستان اینڈ بائی پاکستانی۔ ساتھ ہی کھٹ سے کاجل کاؤنٹر پہ رکھ کر قطعیت سے سیلز گرل سے بولی۔ دکھائے بھائی، وہی اپنا 35 روپے والا ہاشمی کاجل۔ منظر نگاہوں کے سامنے سے تحلیل ہو گیا اور نگاہیں دھندلا گئیں۔ پھر بھی وہ دھیرے سے ہنس دی اور آنکھیں رگڑیں۔ یادیں جو کبھی پیچھا نہیں چھوڑتی۔ وہ کاجل لیے بغیر اب پاکستان سے ہی لے گی جہان کی طرف چلی آئی۔ وہ ایک پرفیوم خرید چکا تھا اور اب پیمنٹ کر رہا تھا۔ اتنا چھوٹا سا اسٹور ہے، تمہیں کیسے پتا کہ اتنا مہنگا پرفیوم جو لے رہے ہو وہ اوریجنل ہے یا نقل؟ جہان کو ٹوکنا تو قومی فریضہ تھا اس کے لیے۔ جہان نے بقایا پیسے پکڑتے ہوئے مڑ کر سنجیدگی سے اسے دیکھا اور پھر لفافے سے پرفیوم نکال کر ڈبی سے شیشی باہر نکالی۔ پھر شیشی کی اسپرے نوزل اپنی انگلی کے قریب لے جا کر اسپرے کیا۔ دیکھو یہ کتنا فائن اور برابر اسپرے ہوا ہے۔ اگر نکلی ہوتا تو ذرا ایکسٹری کی صورت میں اسپرے ہوتا، اور میں نے کئی بار پریس کر کے دیکھا ہے، کیونکہ یہی پہلی دفعہ تو اوریجنل پرفیوم پریس کرنے پہ بھی اسپرے اتنا فائن نہیں ہوتا۔ اس نے ہاتھ پہ لگی پرفیوم کو انگلی سے مسلا، پھر شیشی کا نوزل حیا کی طرف کیا۔ دیکھو یہ نوزل کتنا پتلا ہے، اور اوریجنل پرفیوم کا ہمیشہ پتلا ہوتا ہے، جبکہ اسی برانڈ کے نقلی پرفیوم کا نوزل ذرا کھلا ہوگا۔ پھر وہ واش پر شاپر میں یوں ڈالتا پلٹ گیا۔ اس نے بس اثبات میں سر ہلایا۔ اس آدمی کے پاس ہر مسئلے کا حل ہوتا تھا۔ جب وہ کیلیلس کی گلیوں سے گزر رہے تھے تو وہ سوچنے لگی کہ کیسے
آخر کیسے اس کے پاس ہر مسئلے کا حل ہوتا تھا؟ یہ ساری باتیں کوئی سکھا تو نہیں سکتا تھا، یہ خود سیکھی جاتی ہیں، تجربے سے، مشاہدے سے۔ ہاں، وہ یقیناً کسی مسئلے کی وجہ سے اکتا جاتا ہوگا، مگر پھر عام لوگوں کی طرح اس چیز کو پٹ کر بیٹھ نہیں جاتا ہوگا، بلکہ اس کا حل ڈھونڈتا ہوگا، اور ڈھونڈنے سے تو سب مل جاتا تھا۔ ہاں، وہ اسٹرگل کرنے والوں میں سے تھا، وہ اس سے متاثر ہوئی تھی، مگر خیر، یہ بات اسے کہے گی تو وہ بھی نہیں۔ کیلیلس چھوٹا سا قصبہ تھا، تنگ مگر صاف گلیاں، کھوانچہ فرش، پھلوں اور سبزیوں کی ریڑھیاں، پاکستان کے کسی چھوٹے شہر جیسا مگر زیادہ صاف ستھرا۔ قریباً آدھے گھنٹے بعد وہ اسی ہی گلی میں ایک گھر کے دروازے پہ کھڑے تھے۔ دستک دینے کے چند لمحوں بعد ہی دروازہ کھل گیا۔ مرحبا، معمر خاتون نے مسکراتے ہوئے سلام کیا۔ مسکراہٹ کا پتہ آنکھوں سے چلا، ورنہ انہوں نے کھلے اسکرٹ اور لمبی بلاؤز کے اوپر اسکارف سے نقاب لے رکھا تھا۔ مرحبا۔ ساتھ ہی جیہان نے حیا کو آگے بڑھنے کا اشارہ کیا۔ خاتون راستہ چھوڑ کر کھڑی تھیں۔ حیا نے جھجک کر جیہان کو دیکھا، پھر ان خاتون کو سر کے اشارے سے سلام کا جواب دیتی اندر داخل ہوئی۔ چھوٹا سا صحن، آگے کمرے کا دروازہ تھا، برآمدے وغیرہ نہیں تھا۔ وہ تینوں دروازے تک ساتھ آئے۔ چوکھٹ پہ جیہان جھک کر بوٹ کے تسمے کھولنے لگا، پھر جھکے گردن اٹھا کر حیا کو ذرا خفگی سے آنکھوں سے اشارہ کیا۔ او آگے بڑھی اور نقاب اتارتے ہوئے تعظیماً ان خاتون کا ہاتھ لے کر چوما اور آنکھوں سے لگایا۔ یہ میری بیوی ہے، حیا۔ وہ اب پاؤں جوتوں سے نکال رہا تھا۔ انہوں نے مسکرا کر دعا دی، عمر میں برکت اور نعمتوں کے بقا کی دعا۔ وہ مسکراتے ہوئے دوبارہ نقاب کرنے لگی تو وہ سیدھا ہوتے ہوئے بولا، یہاں اور کوئی نہیں ہے، اتار دو۔ پھر ان خاتون کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی، یہ مریم خانم ہے، میرے دوست علی کرامت کی والدہ۔ حیا کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ اللہ، یہ تھی وہ؟ حد ہے، جیہان نے بتایا بھی نہیں۔ بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کر۔ وہ واقعی خوشی سے بولی تھی۔ وہ خاتون مسکراتے ہوئے سر ہلا کر انہیں اندر لے گئیں۔ جب وہ ایک فرش نشست والے کمرے میں آ بیٹھی تو وہ بہت اشتیاق سے کہنے لگی، مجھے جیہان نے بہت دفعہ آپ کے بارے میں بتایا تھا۔ کرامت پہ آپ کے ہسبینڈ کی ورکشاپ تھی نا استنبول میں، اب یہاں ہوتی ہے وہ؟ اس سوال پہ مریم خانم کی مسکراتی آنکھیں ذرا سمٹیں۔ انہوں نے جیہان کو دیکھا اور جیہان نے حیا کو۔ کیا کچھ غلط پوچھ لیا؟ ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے بیٹا، وہ بولی تو آواز سوگوار تھی۔ اوہ، اللہ مغفرت کرے۔ اسے پچھتاوا ہوا، پھر موضوع بدلنے کی غرض سے بولی، اور آپ کی ایک جیٹھانی بھی تھی، فارحہ، جیہان کو بہت پسند تھی وہ۔ بتایا تھا اس نے مجھے کہ وہ بہت خوبصورت تھیں۔ وہ لوگ استنبول میں ہوتی ہیں کیا؟